हाँ, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्त अहबाब, मैं मुतीउर रहमान अज़ीज़ दिल्ली से इस वक्त आप लोगों से मुखातब हूँ। जैसा कि आप लोगों को भी पता है कि इस दरमियान में कोई अदालती कार्रवाई ना होने के नाते से कोई मेरे पास ख़ास अपडेट तो नहीं है, लेकिन लोगों के फ़ोन कॉल्स और मैसेज ने मुझे इस बात पर मजबूर किया कि मैं अपना नज़रिया जो है वो इस दरमियान में पेश कर दूँ और एक बार फिर उन्हीं बातों को दोहरा दूँ जो पहले भी कह चुका हूँ। और हकीकत भी वही है, दरमियान में भी वही बात है और आइंदा भी वही बात रहेंगी, क्योंकि हकीकत चाहे उसको 100 बार कहा जाए, हकीकत हकीकत ही रहेगी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि डेटा को CCS ने और डिपार्टमेंट्स ने जिस पर कब्ज़ा जमा करके बैठे हुए हैं, आम अफराद ये समझते हैं कि डेटा नहीं है तो फिर भी पैसा दिया जा सकता है। जिसको हम डेटा समझते हैं, दरअसल वो आपका, यानी ये समझ लीजिए कि एक कंपनी का जिस तरह से आपके जिस्म का बहुत अहम पार्ट होता है, दिल है, दिमाग है और इस तरह से तमाम तरह की चीज़ें हैं, उसी तरह से डेटा जो होता है वो भी एक कंपनी का मग़ज़ होता है। जिस तरह से एक कंपनी का दिल नहीं होता है, दिल नहीं चलता है, तो वो कंपनी रन नहीं कर सकती है, एक इंसान रन नहीं कर सकता। उसी तरह से डेटा के बगैर, डेटा जो हम ये समझते हैं कि बस ये एक लोगों की तफसीलात जो हैं, जो इन्वेस्टर हैं, जो सरमायाकार हैं, उनके जो तफसीलात हैं वही डेटा हैं। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। जो लोग कंपनी चलाते हैं, जो IT सेक्टर्स में से ताल्लुक़ रखते हैं, वो लोग इस बात को जानते हैं कि डेटा वो सारे सॉफ्टवेयर्स का मजमुआ है जिसके ज़रिया से एक कंपनी चलती है और देन लेन, तमाम तरह की रिकॉर्ड और तमाम तरह के आमद व रफ्त, क्या आया क्या गया, हर तरह का एक डेटा होता है, एक समझिए कि मजमुआ होता है। उसी में कहीं ना कहीं कुछ सॉफ्टवेयर्स ऐसे होते हैं जिसके ज़रिया से मिनटों और सेकंडों में बहुत सारे पेमेंट्स किए जा सकते हैं। लेकिन अगर वही सॉफ्टवेयर ना हो तो हमें ऐसा लगता है कि जिन लोगों की अदायगी करनी है, जिन लोगों को पैसों की अदायगी करनी है और जिन लोगों से लेन देन करना है, उनको करने में 2-4-10 साल भी लग सकते हैं। लेकिन वही चीज़ जब एक सॉफ्टवेयर और डेटा की मदद से किया जाता है तो मिनटों और सेकंडों में वो काम हो जाता है। वो कंपनी ही समझ सकती है कि डेटा में क्या क्या चीज़ें इंक्लूड हैं, एक कंपनी चलाने वाले ही समझ सकते हैं। हम लोग बस ये समझ सकते हैं कि डेटा जब तक कंपनी को प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ लोगों के पैसों की अदायगी में, जिसमें कि तमाम चीज़ों की रिकॉर्ड हैं, तमाम जायदादों के, तमाम लेन देन के, तमाम हिसाब किताब के और तमाम इन्वेस्टरों के भी उसमें इंदराज हैं, जब तक वो नहीं मिल जाता है तब तक किसी भी तरह की कामयाबी का मिलना मुमकिन नहीं है। उसके बावजूद कुछ लोगों की खुदगर्जी अपनी परेशानियों को बढ़ा चढ़ा करके बताने का ये सिलसिला है कि वो दूसरों की परेशानी को, कंपनी की परेशानी को, तमाम परेशानियों के बावजूद जिस कंपनी पर लाखों करोड़ों लोगों की अमानतों की देनदारी और उसके पूरे माजी और मुस्तकबिल का इन्हिसार है, उस पर लोग उंगलियां खड़ी करते हैं सिर्फ़ और सिर्फ अपने खुदगर्जी की वजह से कि मुझे जल्द अज जल्द अदायगी कर दी जाए। और कहीं ना कहीं यही खुदगर्जी की एक लालच जो होती है और ख़ुदगर्ज़ी की जो एक मकसद होता है कि मुझे मिलना चाहिए, हर हालत में मिलना चाहिए, किसी से कोई लेना देना नहीं है, यही सोच कहीं ना कहीं सूदखोर लोगों की भी होती है। देखिए, हमने एक कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया था अपनी सेविंग को, और ये सोच करके, इस इकरारनामे पर दस्तखत करके कि अगर फ़ायदा हुआ तो फ़ायदा और अगर नुकसान हुआ तो नुकसान, हर हालत में हम कंपनी के साथ शरीक होंगे। लेकिन जब तक मामलात सही चलते रहे, लोगों के ये दावे कहीं ना कहीं भूले रहे या उनको अगर याद रहा तो उन्होंने ये समझा कि इस तरह की चीज़ें अगर नहीं है तो हम सोच रख करके भी उसको छुपा सकते हैं। लेकिन
آج جب ہیرا گروپ آف کمپنیز پر اس طرح کے معاملات آئے تو لوگوں کی قلعی کھل گئی، لوگوں کے راز دلوں کے جو ہے وہ افشا ہو گئے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہر حالت میں مجھے ادائیگی ہونی چاہیے، چاہے کمپنی کے ساتھ کوئی بھی حالت ہو۔ تو میں ایک بار پھر سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ خود غرضی کی جو ایک سوچ ہے، یہ کہیں نہ کہیں ہم کو ان لوگوں کی لائنوں میں لا کھڑا کرتا ہے جو کہیں نہ کہیں سود خوروں کی ہوتی ہے۔ سود خوروں کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ مجھے ہر حالت میں آپ جیو مرو، آپ لٹو یا بچو، ہر حالت میں ہمارے فائدے کی چیز ہمیں ملنی ہی ملنی چاہیے۔ تو یہی چیز سود خوروں کی بھی ہوتی ہے۔ لوگوں کی لالچ اور لوگوں کی ایما کو میں نے اپنی کتاب جذبہ شاہین میں 3 طرح کی قسموں میں بیان کیا ہے، جس میں سے آپ اور ہم خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہم کس سطح کے لوگوں میں سے ہیں۔ 3 طرح کے لوگوں میں سے کس طرح کے لوگوں میں ہیں، جس میں سے پہلے ایسے قسم کے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو آج پریشان ظاہر کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں، حالانکہ وہ اپنی پریشانی کے ذمہ دار خود ہیں، ان کی پریشانیوں کا ذمہ دار کوئی دوسرا نہیں ہے۔ ان کی پریشانیوں کی ذمہ دار اس لیے بھی ہم نہیں ہیں کیونکہ لوگوں نے بینکوں سے اور لالاؤں سے 5 لاکھ 10 لاکھ روپے لون پر لے لیا۔ ان کی سوچ اور ان کا کہنا یہ تھا کہ ہم ہر حالت میں ہیرا گروپ آف کمپنیز سے جو ہے فائدے رقم حاصل کرتے رہیں گے۔ مثال کے طور پر لوگوں کی یہ سوچ ہے، جو لوگوں نے بتایا کہ ایک سود پر قرض لینے والے شخص نے یہ بتایا کہ اس نے 10 لاکھ روپے کسی بینک سے لے لیے۔ اس نے یہ سوچا تھا کہ کمپنی سے جو اس پر 10 لاکھ روپے اماؤنٹ آئیں گے وہ لگ بھگ 30,000 روپے موٹی رقم آئے گی۔ بینک کو اس کو واپس کرنا ہوگا لگ بھگ 10,000 روپے پر منتھ، یا سمجھ لیجئے کہ اس کی اصل رقم کو لے کر کے 15,000 روپے انکم ہو رہی ہے۔ 30,000 روپے 15,000 روپے بینک کی ادائیگی کر دی جائے گی اس کے سود کی رقم کے ساتھ، اس کی اصل رقم کے ساتھ، تو بقیہ 15,000 روپے سے وہ عیش کرے گا اور مزے لوٹے گا۔ اس لیے اس نے سود اٹھا لیا اور اپنے آپ کو کٹگرے میں کھڑا کر لیا۔ تو اس کی ذمہ داری اس پر خود عائد ہوتی ہے، اس پر کمپنی کا کوئی دوش نہیں ہے۔ ایک طرح کے لوگ ہیں جن کی ذہنیت کہیں نہ کہیں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ تجارت میں لگانے والوں کے پیسوں کی یہ شکل ہوتی ہے یا کن لوگوں کی ہوتی ہے۔ انہوں نے کس ایما پر، کس کے کہنے پر، کس کو بتا کر کے سود پر پیسے لیے۔ دوسرے وہ لوگوں نے اپنے کندھوں پر ایک ذمہ داری اٹھا لی جنہوں نے سود تو نہیں لیا، لیکن جس گھر میں وہ رہ رہے تھے انہوں نے 10-15 لاکھ روپے کا ایک اپنا گھر جو ہے اس کو بیچ دیا اور خود آ گئے کرائے کے مکان میں۔ خود کرائے کے مکان میں آ گئے اور انہوں نے یہ سوچا، جیسا کہ پہلے قسم کے لوگوں نے یہ سوچا تھا کہ ہم 5,000 روپے کرائے ادا کریں گے، بقیہ کمپنی سے جو چیزیں آتی ہیں اس میں سے 5,000 یا 10,000 روپے کے قسطوں پر زمین یا گھر لے لیں گے، بقیہ 10,000 روپے 15,000 روپے سے عیش کریں گے، عیاشی کریں گے۔ لیکن ایک تجارت کا یہ نظریہ ہوتا ہے کہ اس میں گھاٹا بھی ہو سکتا ہے، نفع بھی ہوتا ہے، نقصان بھی ہوتا ہے۔ لوگوں نے اپنے پیروں پر کلہاڑی ماری اور کمپنی کو لا علم رکھ کے، کمپنی کو بتائے بغیر، کسی سے مشورہ لیے بغیر، اور جو کمپنی میں ایک یہ ہوتا ہے کہ مطلب دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ کچھ بھی ممکن ہے، اس پر نظر رکھے بغیر انہوں نے اپنے آپ کو فٹ پاتھ پر لا کر کے کھڑا کر دیا، اور جس گھر میں رہ رہے تھے، آبائی گھر یا کسی بھی طرح کا گھر جس کو انہوں نے خرید بھی رکھا تھا، اس کو بیچ دیا۔ وہ آگے کٹگرے میں تو ان کا پریشان ہونا لازم ہے۔ ان کی پریشانی کا ذمہ دار وہ خود ہیں، کوئی اور نہیں ہے۔ یہ 2 طرح کے لوگ ہوئے۔ تیسرے طرح کے لوگ ایسے بھی ہیں جو کہیں نہ کہیں گلف میں، میرے رابطے میں ہیں ایسے سارے لوگ، مجھ سے باتیں کرتے ہیں، مجھ سے کانٹیکٹ میں ہیں اور مجھ سے دنوں رات ان کی ملاقات ہے۔ تیسری قسم کے وہ لوگ تھے جو گلف میں کہیں نہ کہیں نوکری کیا کرتے تھے اور ان کا ایک سیونگ اماؤنٹ تھا۔ انہوں نے اپنے آپ کو خطرے میں ڈالا اور خطرے میں ڈال کر کے 10 لاکھ روپے 15 لاکھ روپے کمپنی میں
बगैर बताए हुए और बगैर किसी से ये कहे हुए कि मैं अपने आप को राडार पर ला रहा हूँ, ये उन्होंने किसी को बताया नहीं और ना ही उस चीज़ की बारीकी को समझा और कंपनी में इन्वेस्ट किया। कंपनी में इन्वेस्ट करने के बाद वो गल्फ़ से, चूँकि गल्फ़ सऊदी अरब, कुवैत, जद्दा, बहरैन और दुबई वगैरह में जब मामलात सख्ती को आ गई और तमाम तरह से आलमी मंदी जब आई, तो उसके मद्देनज़र वो वहाँ से निकल के आ गए और उन्होंने ये सोचा कि अब हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ से आए हुए पैसे से अब हम ज़िंदगी आराम से गुजार सकते हैं। तो ये कुल मिला करके बातें हैं जो परेशान होने वाले लोगों की एक किस्म है। तो जब कंपनी ने आपसे हर तरह का सिग्नेचर लिया, आपसे हर तरह का बयान लिया, तो उसमें कंपनी को ज़िम्मेदार मानना ये कहीं भी दुरुस्त नहीं है। उसके ज़िम्मेदार आप हैं, चाहे आपने बैंक से लोन लिया हो लाइल्म रख कर के कंपनी को, चाहे आपने अपना घर बेच दिया हो, ख़ुद को फुटपाथ पर ला दिया हो, चाहे आपने नौकरी छोड़ दी हो और आपने ये सोचा हो कि आलती पालती मार के बैठ जाएंगे और आराम से खाना पीना होता रहेगा। तो इस तरह की चीज़ें हैं। तो जो लोग अपने आप को बहुत ज़्यादा परेशान दिखा रहे हैं, परेशान बता रहे हैं, फ़ोन कॉल करके कह रहे हैं कि हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो आलमी मंदी और उसके बाद कोरोना वबा का जो आना है, इसमें हर शख्स मुतासिर हुआ है। जब हर शख्स मुतासिर है, चाहे वो हीरा ग्रुप का हो चाहे ना हो, तो उस गलती का खमियाजा हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ को आप क्यों बताते हैं? कहीं ना कहीं आलमी मंदी है, कोरोना वबा के आने के बाद लोगों की बेरोज़गारियाँ हैं, लोगों की कुदरती आफात में जैसे कि कुछ लोग बेवा हो गए, कुछ लोग यतीम हो गए, कुछ लोग मफलूकुल हाल पहले से थे, तो उन लोगों की परेशानियां हैं। आज सब कुछ अपनी गैर दानिशमंदी में लोग अपने समझिए कि नादानी में हर तरह से कंपनी को ही मोरिद इल्ज़ाम ठहराने का काम कर रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। अगर कोई कदम आपने उठाया था तो वो अपने कंधों पर उठाया था, अपनी ज़िम्मेदारी पर उठाया था। कंपनी ने ऐसा करने के लिए कि आप ख़तरे में आ जाओ, रोड पर आ जाओ, फुटपाथ पर आ जाओ और अपने आप को सूद की लानत में फंसा लो, ऐसा तो कंपनी ने नहीं कहा था। एक चीज़ इस दरमियान में बहुत बड़े पैमाने पर आ रही है कि जैसा कि हम जानते हैं कि एक घर का बड़ा भाई बहन या बाप जो हमारी रोज़ी रोटी का एक सबब हुआ करता था, हमारी एक लंबे अरसे तक रोज़ी रोटी चलाने का सबब रहा है, वो अपनी किसी मजबूरी में अगर हमारे ख़र्चे को रोक देता है और हमारे किसी भी तरह के मामलात को रोक देता है, तो हम उसके दुश्मन हो जाते हैं। ये सोचे बगैर कि एक लंबे अरसे तक 20 साल, 30 साल, 25-50 साल तक उसी बाप ने, उसी भाई ने हमें पढ़ाया लिखाया, हमें अपने पैरों पर खड़ा होने लायक बनाया, हमें इस लायक बनाना कि हम ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजार सकें, उसका हम शुक्रिया अदा करने के बजाय उसको जब वो परेशानी में आ जाता है तो हम लान तान करने लगते हैं। उसी तरह से हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ का हुआ कि हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ से एक बड़े पैमाने पर लोगों की मदद हुआ करती थी और लोगों की रोज़ी रोटी चला करती थी। लोग यतीम थे, बेवाएँ थीं और बहुत सारे मफलूकुल हाल हजरात थे, लेकिन आज उनकी परेशानियों का ज़िम्मेदार लोगों ने हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ को ठहरा दिया है, जबकि उनकी परेशानियों में नहीं बल्कि उनकी अच्छे वक्त गुज़रने में हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ शराकतदार हुआ करती थी। लेकिन जब उसी हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ को मुश्किलात का सामना हुआ तो उसका साथ देने के बजाय हम उसको बुरा भला कहने लगे। कहीं ना कहीं ये भी गलत है, बहुत गलत है। हमें तो ये सोचना चाहिए कि एक अरसे तक 20 साल, 25 साल, 10 साल, 5 साल जब तक हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज़ चली, तब तक बहुत अच्छे से हमारी ज़िंदगियों को उसने गुजारा और हमें बहुत अच्छे ऐशो इशरत की ज़िंदगी में रखा। हम ज़कात दिया करते थे, खैरात दिया करते थे, मदरसों में, स्कूलों में, कॉलेजों में डोनेशन दिया करते थे,
ہم یہ سب بھول کر کے آج اگر کوئی چیز دشواری آ رہی ہے تو عالمی مندی کی بھی ذمہ داری ہیرا گروپ آف کمپنیز کو دے رہے ہیں، کرونا وبا کی بھی ذمہ داری ہیرا گروپ آف کمپنیز کو ہم دے رہے ہیں، اور ہماری اپنی جاب کے چھوٹنے سے ہمارے گلف سے انڈیا آ جانے کی ذمہ داری بھی ہم، یہاں تک کہ اگر کوئی سعودی عرب میں ہے، سعودی عرب کے قانون کے مطابق جب سے کرونا وبا لاحق ہوا ہے اس وقت سے کوئی اپنے دیش نہیں آ پا رہا ہے تو وہ بھی فون کر کے کہہ رہا ہے کہ بھائی صاحب میں ہیرا گروپ آف کمپنیز کی وجہ سے دیش نہیں آ پا رہا ہوں، جبکہ یہ سب کو پتہ ہے کہ فلائٹیں بند ہیں، لوگوں کو ویزا پرووائڈ نہیں کیا جا رہا ہے، دیشوں کی اپنی لائی حمل الگ ہے، اس کا بھی ذمہ دار لوگ ہیرا گروپ آف کمپنیز کو سمجھا رہے ہیں۔ لہٰذا ان سب باتوں کو بتانے کا میرا لب لباب یہ ہے کہ بہت زیادہ سمجھداری اور دعاؤں کے ساتھ ہم لوگوں کو کمپنی، ہماری پریشانی ہے تو ایسا نہیں ہے کہ کمپنی کی پریشانی نہیں ہے، کمپنی ہزاروں کروڑ لاکھوں کروڑ جو ہے نقصان اٹھا کر کے آپ کے اوپر دوش تو نہیں دے رہی ہے، تو پھر بھائی آپ کیوں دے رہے ہو؟ کمپنی نے کبھی تو یہ نہیں کہا کہ سینکڑوں کروڑ روپے جو قانونی کارروائی میں اس درمیان میں خرچ ہوئی ہیں اس میں سب لوگ ہم لوگ حصہ دار ہوں گے، تو بھائی آپ کے اپنے ذاتی پریشانیوں کا ذمہ دار ہیرا گروپ آف کمپنیز کو کیوں دے رہے ہو؟ ہیرا گروپ آف کمپنیز کی تجارت اگر چل رہی ہوتی تو آج ان 3-4 سالوں میں لاکھوں کروڑ روپے کی آمدنی ہو رہی ہوتی، وہ آمدنی نہیں ہوا لہٰذا نقصان ہوا، تو کمپنی تو یہ نہیں کہہ رہی کہ بھائی چلو سب لوگ مل کر کے اس نقصان کی بھرپائی کر لیتے ہیں۔ کبھی ہیرا گروپ آف کمپنیز کی سی او علامہ ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ تو نے یہ نہیں کہا، تو پھر ہم اپنی پریشانیوں کو ہیرا گروپ آف کمپنیز پر کیوں مڑ رہے ہیں؟ یہ چیزیں بھی دیکھنے میں آئی ہیں کہ جن لوگوں نے کنٹینیو کیا ہے، جو کہ ایمان و عقیدہ اور بھروسے کے سب سے اونچے پیمانے پر آتے ہیں، ان لوگوں نے بھی اپنی بے صبری کا ٹھیکرا جو ہے ہیرا گروپ آف کمپنیز پر پھوڑ دیا ہے۔ تو ان تمام باتوں کے کہنے کا لب لباب میرا یہ ہے کہ سمجھداری سے کام لیجیے۔ معاملہ کورٹ میں ہے، کچہری میں ہے، عدالت میں ہے، عدالت سے باہر کارروائی ہم طے نہیں کر سکتے بغیر تاریخ کے انتخاب کے، بغیر تاریخوں کو لڑے ہوئے، بغیر اس کی سماعت کو سنے ہوئے ہم لوگ کسی بھی طرح سے کتنا بھی پریشان ہو لیں ہم لوگ کامیاب نہیں ہو سکتے۔ عدالتی کارروائی کو عدالتی کارروائیوں کی طرح سے ہی دیکھنا پڑے گا۔ ہم اندھیروں کو برا بھلا کہتے رہیں گے یا اپنے برے وقت کو برا بھلا کہتے رہیں گے تو اس سے ہمارے حالات درست نہیں ہو جائیں گے۔ سمجھداریوں سے اور اپنی دور اندیشیوں سے، دعاؤں کے ساتھ، صبر کے ساتھ اگر آپ نہیں بھی کریں گے یہ سب کام، تب بھی آپ کو اتنا انتظار کرنا ہی پڑے گا جو عدالتی کارروائی کو ہیرا گروپ آف کمپنیز برداشت کر رہی ہے، تو ہم سب کو انشاءاللہ برداشت کرنا پڑے گا۔ لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ بے چینی، بے قراری، لان و تان، وعد و نصیحت تمام طرح کو چھوڑ کر کے اگر اس کی جگہ پہ ہم اپنے دل میں اطمینان لے آئیں، اطمینان قلب والا کام کریں، لوگوں کو سمجھانے کا کام کریں، لوگوں کو بہکانا چھوڑ دیں، خود بھی پریشان نہ ہو، اپنے بچوں کی پریشانی کا بھی باعث نہ بنے، تو کم از کم اس کا فائدہ تو اتنا ہوگا کہ آپ اس جگہ پر اپنے کاروبار پر توجہ دے سکیں گے، اور جب اپنے کاروبار پر توجہ دے سکیں گے تو آپ کے یہ سیونگ ہوئے پیسے جو آپ نے ہیرا گروپ آف کمپنیز میں لگائے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ کہیں جانے والے نہیں ہیں۔ 99.9% کامیابی میسر ہو چکی ہے۔ اب جب کہ ہم لوگوں کے ہاتھوں میں پیسے پہنچنے والے ہیں تو اپنی بے صبری کا اظہار کر کے اپنی عقل مندی کو ختم ہوتا ہوا نہ دکھائیں براہ کرم۔ ان سب باتوں کا کہنے کا لب لباب آخری اور لاسٹ یہی ہے کہ ہم لوگوں کو عدالتی کارروائی پر بھروسہ کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ ہندوستان یا دنیا میں عدالتی کارروائی کے بغیر باہر کوئی چارہ نہیں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔